पुराने जमाने में ईरान की एक तंग गलियों वाली बस्ती थी, जहां कच्चे घर और पथरीली सड़कें खामोशी की चादर ओढ़े सोए रहते। उन्हीं गलियों में एक बूढ़ा सौदागर रहता था, जिसका नाम यूसुफ था। यूसुफ की सफेद दाढ़ी और झुर्रियों भरा चेहरा देखकर हर गुजरने वाला सोचता कि शायद जिंदगी ने इसे थका दिया है, मगर उसकी आंखों में अब भी तजुर्बे की चमक बाकी थी। यूसुफ एक कामयाब सौदागर था, जो बचपन से ही दुकान पर बाप के साथ बैठा हुनर, समझदारी और वक्त की कीमत सीखता रहा था। मगर अब इसका जिस्म कमजोर और सांसें भारी हो चुकी थीं। उसका बेटा हमजा जवान, मगर दुनिया की चालाकियों से नावाकिफ था। एक शाम जब सूरज पहाड़ों के पीछे डूब रहा था और गलियों में ठंडी हुआ खामोशी के साथ बह रही थी, यूसुफ ने हमजा को अपने कमरे में बुलाया। कमरा मिट्टी की दीवारों से घिरा हुआ, एक पुरानी लकड़ी की खिड़की से चांद की रोशनी अंदर आ रही थी। यूसुफ की मध्यम आवाज गूंजी, बेटे, मेरा वक्त अब करीब है, लेकिन जाने से पहले मैं तुझे 3 ऐसे राज बताना चाहता हूं जो मेरी सारी दौलत से ज्यादा कीमती हैं। हमजा हैरान और परेशान सा होकर करीब बैठ गया। यूसुफ ने मुस्कुराते हुए कहा, ये राज वो खजाना है जो मैंने जिंदगी भर सफर करके, दुनिया देखकर और लोगों से धोखा खाकर कमाए हैं। अगर ताब ने उन्हें समझ लिया तो कभी खाली हाथ न रहेगा। हमजा की नजरें बाप के चेहरे पर जिमी हुई थीं और कमरे में अजीब सी संजीदगी फैल चुकी थी। यूसुफ ने गहरी सांस ली और आहिस्ता से कहा, लेकिन बेटा, एक राज एक वक्त पर दूंगा, दूसरे तब जब ताब पहला पूरा समझेगा। हमजा की आंखों में सवाल थे, मगर जुबान खामोश रही। यूसुफ ने धीरे से अपनी आंखें बंद कर ली। रात गहरी होती जा रही थी, आसमान पर चांद अपनी मध्यम चमक बखेर रहा था। हमजा अपने बिस्तर पर लेटा नींद की तलाश में आंखें बंद किए, बस एक ही जुमला दिल में गूंज रहा था, बेटे, 3 राज जो दौलत से ज्यादा कीमती हैं। सुबह सूरज की किरणें जैसे ही कमरे में दाखिल हुईं, हमजा जल्दी से जाग उठा। दिल में एक ही सवाल था, आखिर अबुआ जान उसे कौन सा पहला राज बताने वाले हैं। वो फौरन अपने बाप के कमरे में गया। यूसुफ खिड़की के पास बैठा हुआ, चाय की प्याली हाथ में थामे, धीमी आवाज में कुछ सोच रहा था। हमजा आहिस्ता से पास जाकर बैठ गया। यूसुफ ने प्यार भरी निगाह से इसे देखा और बोला, बेटा, हर इंसान दौलत के पीछे भागता है, लेकिन असल दौलत समझदारी है। हमजा ने हैरत से पूछा, अबुआ जान, पहला राज क्या है? यूसुफ ने गहरी सांस ली और आहिस्ता से बोले, पहला राज, कभी जल्दबाजी में फैसला न करना। जिंदगी में सबसे महंगी गलतियां वो होती हैं जो जल्दबाजी में की जाती है। इंसान को वक्त देना चाहिए ताकि अक्ल और दिल दोनों मशवरा दे सकें। हमजा चुपचाप सुनता रहा। इसके दिल में एक अजीब सी लहर दौड़ गई थी। यूसुफ ने आगे झुककर कहा, बेटा, जब भी कोई मौका या मुसीबत तेरे सामने आए, फौरन रद्दे अमल मत देना, ना हाँ कह देना, ना इनकार करना। सोच समझे बगैर जो कदम उठाया जाए वो हमेशा नुकसान देता है। हमजा ने सर झुकाकर कहा, अब्बा जान, क्या आपने अपनी जिंदगी में कभी ऐसा कोई मौका देखा? यूसुफ के चेहरे पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आई और बोला, बेटा, मेरा सारा जवानी का सफर इसी एक गलती से भरा हुआ है, जल्दबाजी। लेकिन जो सीखा वही अब तुझे बता रहा हूं। पहला राज याद रख, सब्र, तहम्मुल और सोच के बगैर कोई फैसला न करना। इस लम्हे हमजा को एहसास हुआ कि शायद असल खजाना सोने के सके नहीं, बल्कि बाप के ये लफ्ज हैं। यूसुफ ने अपने कमजोर हाथ हमजा के कंधे पर रखे और आहिस्ता से कहा, अब जा और इस राज को अपनी जिंदगी में परख, फिर दूसरा राज बताऊंगा। हमजा ने बाप की बात दिल में बिठा ली। अब इसकी आंखों में बचपने की जगह समझदारी की रोशनी नजर आ रही थी। चंद दिन गुजर चुके थे। हमजा हर बात में जल्दबाजी से बचने की कोशिश कर रहा था। दुकान पर जब कोई खरीदार आता या कोई सौदा तय करना होता तो वो जल्दी फैसला करने के बजाय चंद लम्हे रुक कर गौर करता और दिल ही दिल में अपने अबुआ जान की आवाज दोहराता, जल्दबाजी हमेशा नुकसान देती है। एक दिन जब बाजार में खूब रश था, एक मुसाफिर दुकान पर आया। मुसाफिर ने जल्दी जल्दी कीमती चीजें देखें और कहा, जल्दी बताओ, ये सब चीजें बेचोगे? कीमत जो मांगोगे दूंगा,
حمزہ کے دل میں لالچ آیا۔ ایک لمحے کے لیے وہ جلد بازی میں ہاں کہنے ہی والا تھا، لیکن اچانک ابوا جان کا چہرہ آنکھوں کے سامنے آ گیا۔ وہ رکا اور کہا، مہربانی کر کے تھوڑا وقت دیجیے، میں سوچ کر بتاؤں گا۔ مسافر نے چند لمحے انتظار کیا اور پھر ہنستے ہوئے بولا، شاباش بیٹا، اگر تا فوراً ہاں بول دیتا تو شاید اپنا ہی نقصان کر بیٹھتا۔ میں تجھے آزمانے آیا تھا۔ تاؤ اپنے باپ کی نصیحت کو سمجھ چکا ہے۔ حمزہ حیران رہ گیا، سے اندازہ بھی نہ تھا کہ یہ ایک امتحان تھا۔ شام کو جب حمزہ نے یہ واقعہ ابوا جان کو سنایا، یوسف کے چہرے پر سکون کی مسکراہٹ پھیل گئی۔ یوسف نے کہا، دیکھا بیٹا، صبر کیسی قیمتی چیز ہے۔ اب تاؤ پہلا سبق سیکھ چکا ہے۔ کمرے میں تھوڑی خاموشی چھا گئی۔ یوسف نے گہری سانس لی اور آہستہ سے بولا، تیاری کر لے، اب وقت آ گیا ہے دوسرے راز کا۔ حمزہ کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ ابا جان، دوسرا راز کیا ہے؟ یوسف نے آسمان کی طرف نظریں اٹھائیں اور کہا، دوسرا راز اپنی عزت ہمیشہ اپنے کردار سے بچانا، الفاظ سے نہیں۔ دنیا میں لوگ باتوں سے نہیں، تیرے عمل سے تجھے پہچانیں گے۔ حمزہ کچھ لمحے کے لیے خاموش ہو گیا اور دل میں سوال ابھرنے لگے۔ اگر کردار ہی سب کچھ ہے تو میں کیسے اپنے عمل سے ثابت کر سکتا ہوں؟ یوسف نے ہاتھ تھاما اور کہا، جب تجھے موقع ملے کسی کمزور، غریب اور دشمن کے ساتھ انصاف کا، تو اپنے عمل سے دنیا کو بتا دینا کہ تو کیسا انسان ہے۔ یہی تیرا اصل تعارف ہوگا۔ وہ رات بہت عجیب تھی۔ چاند کی روشنی میں حمزہ کھڑکی کے پاس بیٹھا، زندگی کی گہرائیوں پر غور کر رہا تھا۔ راز ابھی مکمل سمجھنا باقی تھا۔ رات گزر چکی تھی اور صبح کا سورج ایک نئی روشنی لے کر نکلا تھا۔ پرانے وقتوں کا وہ چھوٹا سا ایرانی گاؤں، جہاں وقت جیسے سست رفتار ہو، وہیں یوسف اپنے بیٹے حمزہ کو ایک ایک راز زندگی کے سفر کی طرح دھیرے دھیرے سکھا رہا تھا۔ یوسف، جو اب بوڑھے جسم میں مگر ایک عقلمند دل کے ساتھ دنیا کو دیکھتا تھا، وہ جانتا تھا کہ دولت، شہرت اور طاقت صرف وقتی چیزیں ہیں، اصل خزانہ صرف یقین، صبر اور اچھا کردار۔ حمزہ، جس کا دل ہمیشہ سے جلد بازی، بے صبری اور خواہشوں سے بھرا رہتا تھا، اب اپنے باپ کی باتوں پر غور کرنے لگا تھا۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ باتیں سننا ایک بات ہے اور ان پر عمل کرنا ایک اور بات۔ دن گزرتے گئے اور حمزہ ہر قدم پر اپنے عمل سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا رہا کہ وہ باپ کے دوسرے راز کو سمجھ چکا ہے۔ لیکن زندگی ہمیشہ امتحان لیتی ہے۔ ایک دن گاؤں میں شور مچ گیا۔ خبر پھیل گئی تھی کہ قریبی پہاڑی علاقے میں کچھ ڈاکوؤں نے ایک قافلے کو لوٹ لیا ہے اور ان کا سامان چوری ہو گیا ہے۔ پورا گاؤں خوف زدہ تھا۔ شام کو جب گاؤں کے بزرگ لوگ مسجد میں جمع ہوئے تو یوسف بھی اپنی لاٹھی کے سہارے وہاں جا پہنچا۔ لوگوں کی نظریں پریشان تھیں۔ ہر کوئی اپنے اپنے گھروں اور دکانوں کو بچانے کے مشورے دے رہا تھا۔ یوسف خاموشی سے بیٹھا سب سن رہا تھا۔ پھر ایک دم بولا، کیا تم لوگ جانتے ہو، ان ڈاکوؤں میں سے اکثر کبھی ہمارے گاؤں کے لوگ تھے؟ سارے لوگ حیرت سے یوسف کی طرف دیکھنے لگے۔ جی ہاں، جب انسان کی عزت اس کے الفاظ سے زیادہ اس کے کردار سے جانی جائے تو کوئی بھی ایسا قدم نہیں اٹھاتا جو اس کے خاندان، اس کے ایمان اور اس کی پہچان کو داغدار کرے۔ یوسف کی بات گہری تھی۔ سب لوگ سوچ میں پڑ گئے۔ اس رات حمزہ اپنے ابوا کے ساتھ بیٹھا اور بولا، ابوا جان، کیا انسان ہمیشہ اپنے عمل سے عزت کماتا ہے؟ یوسف نے آہستہ آہستہ سر ہلاتے ہوئے کہا، بیٹا، لفظ کبھی بھی انسان کی پہچان نہیں بناتے جب تک اس کا کردار سچا نہ ہو۔ یاد رکھ، دولت، طاقت، علم سب مل سکتے ہیں، مگر عزت صرف ان کو ملتی ہے جن کا کردار صاف ہو۔ اسی دوران دروازے پر دستک ہوئی۔ ایک شخص جو کافی پریشان اور غریب نظر آ رہا تھا، یوسف کے سامنے کھڑا تھا۔ حضور، مجھے سنا ہے اب کی دکان پر کام مل سکتا ہے۔ میں مسافر ہوں اور بہت دنوں سے بھوکا ہوں۔ حمزہ اس شخص کو شک کی نظروں سے دیکھنے لگا، مگر یوسف نے نرمی سے کہا، آؤ بیٹا، کل سے دکان پر آ جانا۔ محنت کرو گے تو رزق بھی ملے گا اور عزت بھی۔ حمزہ حیرت سے بولا، ابا جان، آپ کو کیسے یقین ہے کہ یہ آدمی آپ کو دھوکہ نہیں دے گا؟
यूसुफ मुस्कुरा कर बोला, कभी कभी किसी की मदद करना खुद अपने किरदार का इम्तिहान होता। तुम्हारा काम है अच्छा अमल करना, बाकी अल्लाह के हवाले। इस दिन हमजा को अच्छी तरह समझ आ गया कि दूसरा राज अमल की सच्चाई कितना बड़ा खजाना है। वक्त के साथ साथ वो खुद एक जिम्मेदार, नर्म दिल और बावकार नौजवान बनता जा रहा था। यूसुफ के चेहरे पर सुकून की झलक थी, क्योंकि वो जानता था कि इसका बेटा अब सीखने की राह पर निकल चुका है। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं हुई थी। अब एक आखिरी और सबसे कीमती राज बाकी था, वो राज जो इंसान की पूरी जिंदगी बदल देता है। अगली सुबह यूसुफ ने हमजा को अपने करीब बुलाया और कहा, बेटा, अब तीसरा और आखिरी राज तेरा इंतजार कर रहा है। ये राज जानने के बाद तो कभी जिंदगी के किसी इम्तिहान में हारेगा नहीं। सुबह की ठंडी हुआ आहिस्ता आहिस्ता कमरे में दाखिल हो रही थी। पुरानी लकड़ी की खिड़की के पिट हल्की सी आवाज के साथ हल रहे थे और सूरज की पहली किरणें यूसुफ के चेहरे पर पड़ रही थीं। हमजा खामोशी से अपने बाप के पास बैठा, बेचैनी से इंतजार कर रहा था। आज वो दिन था जिसका उसे शिद्दत से इंतजार था, तीसरा और आखिरी राज जानने का दिन। यूसुफ ने आंखें खोली और धीरे से कहा, बेटा, जो दो राज मैंने तुझे सिखाए वो जिंदगी के सफर के साथी हैं, लेकिन आज जो मैं बताने वाला हूं वो राज जिंदगी का असल सुकून है। हमजा हमातन गोश होकर सुनने लगा। यूसुफ ने गहरी सांस ली और कहा, तीसरा राज ये है, जो कुछ भी अल्लाह ने तेरे नसीब में लिखा है वो तुझ तक जरूर पहुंचेगा, चाहे सारी दुनिया इससे रोकने की कोशिश करे। और जो तेरे नसीब में नहीं वो कभी नहीं मिलेगा, चाहे तो आसमान जमीन एक कर दे। ये सुनते ही हमजा हैरत में पड़ गया। वो बोला, अबुआ जान, क्या वाकई ऐसा है? यूसुफ ने मुस्कुराकर कहा, हाँ बेटा, इंसान दुनिया के पीछे दौड़ता है, दौलत, शोहरत, ताकत के ख्वाब देखता है, लेकिन वो सब कुछ सिर्फ अल्लाह के हुक्म से ही मुमकिन होता है। जो तेरा नसीब है वो दरिया के पार भी होगा तो भी तुझे मिलेगा। जो तेरा नहीं वो तेरे सामने पड़ा होगा, फिर भी हाथ नहीं आएगा। यूसुफ ने एक पुरानी मिसाल सुनाई। मेरे जमाने में एक सौदागर था जो कीमती मोतियों की तिजारत करता था। उसने एक दिन ख्वाब देखा कि एक खास मोती उसका नसीब है, लेकिन जब वो जागा तो मोती किसी और के पास था। वो उदास हो गया, लेकिन कुछ ही दिनों बाद वही मोती किसी हादसे के बाद दोबारा इसके पास आ गया। इस दिन इसने समझा कि नसीब कभी किसी की मर्जी से नहीं बदलता, सिर्फ अल्लाह की मर्जी से मिलता है। हमजा कुछ देर तक खामोश रहा, फिर बोला, अबुआ जान, इस राज को याद रखना शायद सबसे मुश्किल काम है। यूसुफ ने बेटे के कंधे पर हाथ रखा और कहा, यकीन और सब्र के बगैर ये राज समझना मुमकिन नहीं। जिंदगी में अगर कभी परेशानी आए, नुकसान हो या ख्वाब टूट जाएं, तो मायूस न होना। अल्लाह जो चाहता है वही होता है। बस दिल में ये बात बिठा लो तो कभी जिंदगी से हार नहीं मानोगे। ये बातें सुनकर हमजा की आंखों में एक नई चमक आ गई। वो अब समझ चुका था कि इंसान के पास सब कुछ हो सकता है, लेकिन अगर नसीब साथ न दे तो कुछ भी नहीं मिलेगा, और अगर नसीब साथ हो तो खाली हाथ भी खजाना बन सकते हैं। वो रात हमजा की जिंदगी की सबसे पुरसुकून रात थी। उसने अल्लाह पर मुकम्मल भरोसा करना सीख लिया था। अब वो जान चुका था कि दुनिया की हर चीज वक्ती है, लेकिन अल्लाह का फैसला हमेशा के लिए होता है। यूसुफ मुतमईन था कि इसका बेटा वो 3 राज सीख चुका है जो एक कामयाब, साबिर और सच्चा इंसान बनने के लिए काफी है। चंद दिन बाद यूसुफ खामोशी से अपनी जिंदगी की आखिरी नींद सो गया, लेकिन इसके बताए हुए 3 राज हमजा के दिल में हमेशा के लिए जागते रहे। हमजा सौदागर तो बन गया, लेकिन कभी गुरूर नहीं किया, कभी जल्दबाजी में फैसला नहीं किया, और हमेशा इस बात पर यकीन रखा कि अल्लाह जो नसीब में लिख देता है वही इंसान का असल हिस्सा होता है। इसी यकीन और सब्र की बदौलत वो अपने गांव का सबसे बाइज्जत, नेक दिल और कामयाब ताजिर बन गया। वक्त गुजर गया, सर्दियों की वो रात आ गई जब यूसुफ अपने कमरे के कोने में बिस्तर पर लेटा अपनी आखिरी सांसों के करीब था। कमरे में ठंडक और खामोशी छाई हुई थी और हमजा चुपचाप अपने बाप के पास बैठा था। यूसुफ की सांसें आहिस्ता आहिस्ता कमजोर होती जा रही थीं,
لیکن اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون نظر آ رہا تھا، جیسے کوئی شخص اپنا کام مکمل کر کے اللہ کے سامنے مطمئن ہو کر پیش ہو رہا ہو۔ آخری بار یوسف نے دھیرے سے کہا، بیٹا، جو 3 راز میں نے تجھے سکھائے ان پر پوری زندگی عمل کرنا، اور یاد رکھ سب سے بڑا راز یہی ہے کہ اللہ پر یقین کبھی مت چھوڑنا، چاہے حالات کیسے بھی ہوں۔ حمزہ کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن اس کے دل میں شکر گزاری بھی تھی۔ اس کے باپ نے اسے دولت نہیں چھوڑی تھی، لیکن ایسی دولت دے دی تھی جو زندگی بھر ساتھ رہتی ہے، صبر، یقین اور سچائی۔ یوسف نے ایک آخری بار مسکرا کر کہا، دنیا کی سب سے قیمتی چیز مال نہیں، ایمان ہے۔ جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اس کا نقصان کبھی مکمل نہیں ہوتا۔ یہ کہہ کر یوسف نے آنکھیں بند کر لیں۔ کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ کچھ دن بعد حمزہ نے اپنے والد کی دکان سنبھالی، لیکن اب وہ ایک عام سوداگر نہیں تھا۔ اس کا انداز، اس کا لہجہ، اس کا دل سب بدل چکے تھے۔ وہ ہر فیصلے سے پہلے صبر کرتا، ہر نقصان کو آزمائش سمجھتا اور ہر خوشی پر اللہ کا شکر ادا کرتا۔ گاؤں کے لوگ حیران تھے کہ یہ وہی نوجوان ہے جو کبھی جلد بازی اور خواہشوں میں ڈوبا رہتا تھا، اور آج وہ سب کے لیے ایک مثال بن گیا تھا۔ وقت گزرتا گیا، حمزہ ایک کامیاب تاجر بن گیا، لیکن دولت کے باوجود اس کے دل میں غرور کبھی نہیں آیا۔ جب بھی کوئی غریب مسافر اس کے دروازے پر آتا، وہ یوسف کی طرح مسکرا کر کہتا، محنت کرو، صبر کرو اور اللہ پر یقین رکھو، تمہیں وہی ملے گا جو تمہارے نصیب میں ہے۔ حمزہ اپنے باپ کی کہانی ہر نئے مسافر کو سناتا تاکہ وہ بھی زندگی کی حقیقت کو سمجھ سکیں۔ ایک دن جب وہ خود بوڑھا ہو چکا تھا، اس نے اپنے بیٹے کو بلایا اور وہی 3 راز اس کے کان میں آہستہ سے دہرائے، اور کہانی ایک نسل سے دوسری نسل تک سچائی، صبر اور یقین کی طاقت کے ساتھ سفر کرتی رہی۔